बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद दरमियान सबा। शुरू करते हैं आज का सबक। पीछे हमने जितनी भी डिटेल्स पढ़ी हैं उनमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो गई होंगी सब लोग को। आज हम एक नई चीज़ के बारे में पढ़ेंगे, वो है शद। ये हमने पहले नहीं मैंने आपको पढ़ाई। ये आप देखें इसको। सबसे पहले तो इसकी जो शक्ल है वो देखें। इसको इस तरह से हमने बच्चे को पहचान करानी है, और जो भी बड़े पढ़ने वाले हैं उनको ये पता होना चाहिए कि इसको शद बोलते हैं। और शद हमेशा 2 दफ़ा पढ़ी जाती है, एक दफ़ा पिछले लफ्ज़ के साथ, एक दफ़ा इस लफ्ज़ के साथ। जैसे कि ये पढ़ा जाएगा अलिफ पेश बा उब बाज़ेर बी, यानी पहले मैंने उब बा के साथ भी उसको मिलाया, फिर बा की ज़ेर के साथ भी मैंने बाज़ेर बी उब बी। और इस तरह से जब भी हम शद अदा करते हैं उस पर हल्का सा दबाव डालते हैं तो ये लफ्ज़ पढ़ा जाएगा उब बी। अच्छा, अब मैं ये बात वाज़े कर दूं, जैसे हमने साकिन हालत में हरूफ कलकला काफ तो बा जीम दाल को हिलाया था, शद की हालत में हमने इनको नहीं हिलाना। हरूफ कलकला या हिलने वाले अल्फाज सिर्फ उस वक्त हिलेंगे जब हमारा जो हर्फ होगा वो साकिन यानी जज़्म की हालत में होगा। अलिफ पेश बा उब बा पेश बू उब्बू। अब शद पे एक और बात भी थोड़ी सी अहम है बताने वाली। कुरान में जितनी भी शद आती हैं वो इसी तरीके से पढ़ी जाएंगी, लेकिन नून और मीम की शद ऐसी शद है जिस पे आपने एक अलिफ के बराबर देर लगानी है, बाकी शद की निस्बत उस पर ज़्यादा देर लगती है। और लाम की शद जो है उसको भी आपने याद रखना है कि लाम की शद जो है सबसे हल्की पढ़ी जाने वाली शद है। जैसे कल्ला लाम पे शद है लेकिन हमने उसको बहुत ज़्यादा नहीं दबाव दिया। इसी तरह सुम्मा मीम की शद पे हमने ज़्यादा दबाव दिया, या इन्ना नून की शद पे हमने ज़्यादा दबाव दिया। बस शद में आपने ये चीज़ याद रखनी है, नून और मीम की शद जो सबसे ज़्यादा दबाव जिस पे डालते हैं एक अलिफ के बराबर, और सबसे हल्की शद लाम की शद है जिस पे हम हल्का दबाव डालते हैं। बाकी सब शदों को इसी तरह अदा करेंगे जैसे ये अभी मैंने आपको सिखाया है। आगे चलते हैं। अलिफ ज़बर बा अब बा दो ज़बर अलिफ बन अब बन। अलिफ ज़बर बा अब बा दो ज़ेर बिन अब बिन। अलिफ ज़बर बा अब बा दो पेश बुन अब बुन। इस तरह ये पढ़ा जाएगा। अलिफ ज़ेर बा इब बा दो ज़बर अलिफ बन इब बन। अलिफ ज़ेर बा इब बा दो ज़ेर बिन इब बिन। अलिफ ज़ेर बा इब बा दो पेश बुन इब बुन। अलिफ पेश बा उब बा दो ज़बर अलिफ बन उब बन। अलिफ पेश बा उब बा दो ज़ेर बिन उब बिन। अलिफ पेश बा उब बा दो पेश बुन उब बुन। अलिफ ज़ेर ता इत ता ज़बर ता इत्ता। अच्छा, अब इत्ता जैसे हमने बताया था ना कि ता को हिलाना नहीं है, तो को ये लफ्ज़ इसी तरह शद में भी आपने इनका ख्याल रखना है। इत्ता। अलिफ ज़ेर ता इत ता ज़ेर ती इत्ती। अलिफ ज़ेर ता इत ता पेश तू इत्तू। अलिफ पेश ता उत ता ज़बर ता उत्ता। अलिफ पेश ता उत ता ज़ेर ती उत्ती। अलिफ पेश ता उत ता पेश तू उत्तू। अलिफ ज़बर ता अत ता दो ज़बर अलिफ तन अतन। इस तरह ये पढ़ा जाएगा। इसी तरह आगे है अलिफ ज़बर ता अत ता दो ज़ेर तिन अतिन। अलिफ ज़बर ता अत ता दो पेश तुन अतुन। अलिफ ज़ेर ता इत ता दो ज़बर अलिफ तन इत्तन। अलिफ ज़ेर ता इत ता दो ज़ेर तिन इत्तिन। अलिफ ज़ेर ता इत ता दो पेश तुन इत्तुन। अलिफ पेश ता उत ता दो ज़बर अलिफ तन उत्तन। अलिफ पेश ता उत ता दो ज़ेर तिन उत्तिन। अलिफ पेश ता उत ता दो पेश तुन उत्तुन। अलिफ ज़बर सा अस सा ज़बर सा असा। सा को वैसे ही जैसे मखरज में मैंने आपको सिखाया था कि सा को किस तरह अदा करना है। ये सारी चीज़ें हम पीछे सीख चुके हैं, इसीलिए यहाँ मैं ज़्यादा डिटेल नहीं बता रही। अलिफ ज़बर सा अस सा ज़ेर सी अस्सी। अलिफ ज़बर सा अस सा पेसू अस्सू। अलिफ ज़ेर सा इस सा ज़बर सा इस्सा। अलिफ ज़ेर सा इस सा ज़ेर सी इस्सी। अलिफ ज़ेर सा इस सा पेसू इस्सू। अलिफ पेश सा उस सा ज़बर सा उस्सा। अलिफ पेश सा उस सा ज़ेर सी उस्सी।
الف پیش تا اس سا پیسو اسو الف زبر سا اس سا دو زبر الف سن اسن الف زبر سا اس سا دو زیر سن اسن الف زبر سا اس سا دو پیسن اسن الف زیر سا اس سا دو زبر الف سن اسن الف زیر سا اس سا دو زیر سن اسن الف زیر سا اس سا دو پیسن اسن الف پیش سا اس سا دو زبر الف سن اسن الف پیش سا اس سا دو زیر سن اسن الف پیش سا اس سا دو پیسن اسن الف زبر جیم اج جیم زبر جا اجا. اب دیکھیں جو ساؤنڈ جیسے سا کا تھا الگ ساؤنڈ تھا, جیم کا الگ ساؤنڈ ہے, تا کا الگ ہم نے ساؤنڈ پڑھا ہے, با کا الگ ساؤنڈ ہے. اسی طریقے سے ساؤنڈ کو ہم نے فالو وہی کرنا ہے جو ہم پہلے ساؤنڈز کے بارے میں پڑھ چکے ہیں. الف زبر جیم اج جیم زیر جی اجی. ایک دفعہ پھر کہہ دوں, زبر زیر پیش کو لمبا ہرگز نہیں کرنا, اس کو اجی اس طرح, اجا اس طرح, جا اور جھٹکا بھی نہ لگے. الف زبر جیم اج جیم پیش جو اجو الف زیر جیم اج جیم زبر جا اجا. اس طرح سے یہ پڑھا جائے گا. یہاں پر کوئی بھی اور لفظ اگر آئے آپ نے اس کا ساؤنڈ وہی پڑھنا ہے, زبر زیر پیش کو ہرگز لمبا نہیں کرنا. شد کو ادا کرنے کا یہی طریقہ ہے. آگے دیکھیں اس کے میں آپ کو آج کچھ الفاظ بھی ہم پڑھ لیتے ہیں تاکہ اندازہ آپ کو ہو جائے کہ شد کو کس طرح سے دیکھنا ہے. با پیش را بر را زیر ری بری زا زبر زا بر ریزا. ہا پیش سواد حس سواد زیر سوی حسوی. لام زبر لا حسویلا. سوا زبر دال سود دال زبر دا سودا. قاف زبر قا صدقا. اچھا اب یہاں پر قاف کو ہم نے ویسے ہی پڑھنا ہے جیسے موٹا پڑھا جاتا ہے قاف, اور زبر زیر پیش کو لمبا نہیں, زبر کو لمبا نہیں کرنا. عین زبر عین کو حلق سے پڑھنا ہے. عین زبر دال عد دال زبر دا عدہ دال زبر دا عددا. اچھا یہاں پر جو چھوٹے بچوں کو جو بھی پڑھا رہے ہیں, ساتھ مدرس اکثر پڑھا رہی ہیں, آپ نے بچے کو یہ سکھانا ہے جوڑ یہاں پر, تاکہ آگے اس کو قرآن کے لفظ پڑھنے میں آسانی ہو کہ پہلے عین زبر دال عد دال زبر دا عدہ یہ ساؤنڈ بنا ان دو حروف کا, پھر اگلا لفظ آپ نے ساتھ ملانا ہے دال زبر دا عددا, تاکہ قرآن کے لفظ سیکھنے میں آسانی ہو. قاف زبر دال قد دال زبر دا قد. روا زبر روا کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھنا ہے قد روا. کاف زبر زال کز زال زبر زا کذا. با زبر با کذبا. اس کو بھی زیادہ زبر کو لمبا نہیں کرنا, زال کو ہلکا پڑھنا ہے. نون زبر عین نا عین زبر آ نا آ میم زبر ما نا آما. اچھا اب عین کی شد جب نا آپ کریں گے عین کو حلق سے ہی نکالنا ہے, عین کی شد پہ دباؤ ڈالنا ہے, پھر آگے آما اس کو بعد میں ادا کرنا ہے نا آما. یا زبر یا وا پہ نون غن یا غن نون پیش نو یا غنو. اب یہ وہی بات جو میں نے پہلے آپ کو بتائی ہے کہ نون اور میم کی شد زیادہ دیر لگتی ہے, باقی شد جو شد ہے وہ نارمل پڑھی جاتی ہے. اب یہ یہاں پر اگزامپل آ گئی ہمارے پاس یا غنو. نون کی شد پہ آپ نے قدرے زیادہ دیر لگانی ہے. یا زبر یا ہا پہ وا حل یا حل وا پہ زو یا حلو. اس کو زو نہیں کرنا, اس کو آپ نے ہرگز لمبا نہیں کرنا. اسی طرح آگے دیکھیں جیم زبر نون جن نون زبر نا جن. تا دو زیر تین جنتن. نون کی شد پہ زیادہ دیر لگانی ہے جنتن. زال زبر وا زر وا زبر وا ذروا. تا دو زیر تین ذروتن. را کو آپ نے ویسے پڑھنا ہے جیسے را کا ساؤنڈ موٹا اور پر کر کے پڑھا جاتا ہے, اسی طریقے سے ہم نے اس کو ذروتن. امید ہے آج کی ویڈیو میں نے جو بھی سکھایا ہے سب لوگوں کو اس کی صحیح سے سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں.